रसूल दो जहां नबी आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने उम्मत मोहम्मदी को ज़माना आखिर में जिन फितनों के बारे में आगाह किया था, उनमें से एक बड़ा फितना दज्जाल की आमद भी है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करदा एक तवील हदीस का खुलासा अगर आपके साथ शेयर किया जाए तो इसमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दज्जाल बिलाखिर खुदाई का दावा करेगा और अपने इस दावे को तक़वियत देने के लिए लोगों के सामने मुर्दों को जिंदा करेगा। आज मेडिकल साइंसेस जिस दर्जा तरक्की पर पहुंच चुकी है, बहुत से माहिरीन और उलमाए दीन का ख्याल यही है कि हम ज़माना आखिर में ही सांस ले रहे हैं और बहुत जल्द साइंसदान इंसान तख्लीक करने की ताकत को अपने हाथ में लेकर खुदाई का दावा करेंगे और अपने इस आर्गूमेंट की समोट में अपनी जिस साइंस के तजुर्बात का हवाला देते हैं वो पूरी तफसील के साथ आप तक पहुँचाएँगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और मज़ीद मालूमात के लिए हमारी वेबसाइट shanalitv.com पर विज़िट कीजिए। ख्वातीन व हज़रात, वीडियो का आगाज़ बाकायदा एक सवाल से करेंगे कि आप हमें ये कमेंट सेक्शन में बताइए कि उलमाए दीन और माहिरीन के हवाले से जो दावा आपके साथ जो शेयर किया है कि हम इस वक्त ज़माना आखिर में जो सांस ले रहे हैं, आप उनकी इस राय से किस दर्जा इत्तफाक या इख्तलाफ रखते हैं। और इसके साथ साथ कमेंट करके हमारी ये भी रहनुमाई कीजिए कि आपके ख्याल में दज्जाल एक सिस्टम का नाम है या वो एक फ़र्द के रूप में हमारे सामने आएगा। उम्मत मोहम्मदी के स्कूल ऑफ थॉट का मानना यह है कि दज्जाल एक निज़ाम के तौर पर हमारे सामने आएगा, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में जो इशारे बताए गए हैं वो इसी जानिब रहनुमाई करते हैं कि यह दज्जाली सिस्टम एक वक्त आएगा जब पूरी दुनिया को ओवर पावर किया जाएगा और उसके बाद फिर खुदा को इनफरादी ज़िंदगी से निकाल बाहर किया जाएगा। वीडियो की शुरुआत में जिस हदीस का आपको मफ़हूम बताया गया और उसका खुलासा आपके सामने पेश किया गया कि दज्जाल मोमिन को बहकाने के लिए खुदाई का दावा करेगा और उन्हें इस जानिब माइल करने के लिए लोगों को ज़िंदा करने का मुज़ाहरा करेगा। मुख्तलिफ रिसर्चेस के मुताबिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कौल सादिक अपनी पूरी आब व ताब के साथ पूरा होने का वक्त आ चुका है और हम इस वक्त ज़माना आखिर में ही जिंदा हैं। और दलील के तौर पर वो मुख्तलिफ मिसालें पेश करते हैं, जिनमें से एक मिसाल तो ये है कि मेडिकल साइंसेस इस दर्जा तरक्की करती जा रही है कि जानवरों की कामयाब क्लोनिंग के बाद अब इंसानों की क्लोनिंग के बारे में सोचा जा रहा है। मुख्तलिफ खुफिया प्रोजेक्ट चल रहे हैं और इसके अलावा मुर्दों को जिंदा करने पर भी काम किया जा रहा है। दोस्तों, साइंस की एक फील्ड है जिसे क्रायोनिक का नाम दिया गया है। इस फील्ड के तहत ऐसे लोगों की जिनकी अमवात उन बीमारियों से हुई हो जिनका अभी तक दुनिया में इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ है, डेड बॉडीज को माया नाइट्रोजन ने बहुत ही कम दर्जा हरारत पर महफूज किया जा रहा है और ये तवक्को की जा रही है कि जब इन बीमारियों का इलाज दरियाफ्त हो जाएगा तब ये लोग दोबारा से जिंदा किए जा सकेंगे। लेकिन दोस्तों, साइंस का मानना यह है कि क्लोनिंग या जीन ट्रांसप्लांटिंग के जरिए इंसान को दोबारा जिंदा तो किया जा सकता है, लेकिन आया इसका शऊर या रूह भी वापस लाई जा सकती है, या सादा अल्फाज में कहा जाए कि क्या वो वही शख्स होगा जो मर गया था। अब जदीद साइंस के पास फिलहाल इस बात का जवाब तो नहीं है, लेकिन हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ज़रूर ये जवाब मौजूद था, जो उन्होंने 1400 बरस कबल ही अपने सहाबा अकराम तक पहुंचा दिया था और फिर सीना ब सीना ये रिवायत सफ़र करती हुई हम तक पहुंची। एक तवील हदीस का मफ़हूम आपके साथ शेयर करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा अकराम को दज्जाल के फितने के बारे में आगाह करते हुए फरमाया कि वो एक मोमिन को बहकाने के लिए उसके सामने खुदाई का दावा करेगा और उसे इस बात पर मायल करने के लिए उसके मुर्दा भाई को जिंदा करेगा। ऐसा वो 3 बार करने में तो कामयाब हो जाएगा, लेकिन चौथी मर्तबा करने में नाकाम ठहरेगा। यहाँ इस मौके पर सहाबा अकराम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक नहायत ही अहम सवाल किया। उन्होंने पूछा, या रसूलुल्लाह, क्या ये वही शख्स होगा जो मुर्दा होगा या एक नया शख्स जी उठेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम था कि नहीं, वो उसकी मिसल होगा। दोस्तों, अगर इस लफ्ज़ पर गौर किया जाए तो मिसल का अंग्रेजी तर्जुमा रेप्लिका बनता है। तो क्लोनिंग में यही काम किया जाता है कि मुख्तलिफ जीन्स का इस्तेमाल करके रेप्लिका तैयार की जाती है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस में सरासर इशारा और रहनुमाई क्लोनिंग ही की तरफ थी। इस वक्त मेडिकल साइंसेज में फ़िलहाल इंसान की तख्लीक का मालूम प्रोजेक्ट रिकॉर्ड पर तो नहीं है, लेकिन इंसान और जानवरों के डीएनए के मेलाप की कोशिशों में साइंसदान एक अरसे से मसरूफ़ हैं। इस तहकीक में इंसानी जीन को जानवरों में और जानवरों के डीएनए को इंसानों में मुंतकिल करने का काम किया जा रहा है
تاہم اس متنازع تحقیق کے حوالے سے سائنسدانوں میں مختلف آراء پائی جاتی ہیں۔ اس تحقیق میں مصروف برٹش نیشنل انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل ریسرچ سے وابستہ انسٹینسل کے ایکسپرٹ رابرٹ لیول بیڈیج کہتے ہیں کہ اس تحقیق کے بارے میں سوچتے ہیں تو بہت برا سا محسوس تو ضرور ہوتا ہے، تاہم اس سے کچھ عجیب سی شے تخلیق ہو جائے تو یہ کامیابی ہوگی۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اس موضوع پر تحقیق کرنے سے قبل عوام میں آگاہی ضرور پھیلانی چاہیے، کیونکہ مختلف جانوروں کے خلیوں میں کروموسومز کی تعداد مختلف ہوتی ہے۔ انسان کے ہر ایک خلیے میں 46 کروموسومز ہوتے ہیں۔ اگر انسان جین کو کسی دوسرے جانور سے ملایا جائے تو پیدا ہونے والی شے کم از کم انسان نہیں ہوگی۔ دوسری جانب ان تجربات پر نگاہ رکھنے والے برطانوی ادارے ہیومن جینیٹکس الٹرکس کے ڈائریکٹر ڈیوڈ کنگ کا کہنا ہے کہ ان کی نگاہ میں ایسے تجربات کی کوئی سمجھ میں آنے والی وجہ نہیں بنتی۔ اگر آپ حتمی طور پر یہ بتا ہی نہیں سکتے کہ آپ کیا تخلیق کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو وہ کام کرنا ہی نہیں چاہیے۔ لیکن انسانی اعضاء کو لاحق ہونے والی بیماریوں کو بہتر طور پر سمجھنے اور ان کے علاج کی تلاش کے نام پر امریکی سائنسدانوں نے انسان اور سور کے میلاب سے پہلے ہائیبریڈ جینن کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اس تجربے کی کامیابی کی صورت میں انسانی اعضاء کی پیوند کاری اور تحقیق کے لیے جانوروں کے جسم کو استعمال کیا جا سکے گا، کیونکہ انسان اور سور کے خون میں حد سے زیادہ مماثلت پائی گئی، اس لیے سور کا انتخاب کیا گیا اور اس دو نسلی ہائیبریڈ جینن کا نام چنیرا رکھا گیا۔ اس تجربے پر غیر اخلاقی تحفظات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بات اگر آگے بڑھ گئی تو انسانی دماغ رکھنے والے جانور انسانیت کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ دوستو، جہاں تک رہا اس بات کا جواب کیا سائنس مردوں کو زندہ کر سکتی ہے، تو آپ کو ایک اہم پیش رفت بات بتا دیں کہ سائنسدانوں نے شمالی سفید گینڈے کو، جو بقا کے خطرے سے دوچار تھا، جدید ترین تولیدی ٹیکنالوجی سے دوبارہ زندگی دے ڈالی ہے۔ DW کی ایک رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس جب آخری نر شمالی سفید گینڈا مر گیا تو دنیا بھر میں اس نسل کی کل آبادی صرف 2 ماداؤں کی صورت میں باقی بچی، مگر اب اسٹینسل ٹیکنالوجی کی مدد سے شمالی سفید گینڈے کے پہلے سے منجمد کیے گئے اسپرمز اور مادہ کے انڈے کے میلاب سے ایمبریوز تیار کر لیے گئے ہیں۔ اس پروجیکٹ پر کام کرنے والے سائنسدانوں کی ٹیم سے وابستہ تھامس ہائل برونڈیڈ نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ پہلی مرتبہ اس انداز سے گینڈے کے ایمبریو کی تیاری ممکن ہوئی ہے۔ میڈیکل سائنسز کی اس پیش رفت کو اس اعتبار کو بھی نہایت اہم کردار دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس طرح بقا کے خطرے کے شکار تمام نسلوں کو بچایا جا سکے گا، جن میں انسان بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ تاہم اس مصنوعی انداز سے ایمبریوز کی تیاری پر ناقدین یہ سوال بھی اٹھاتے ہیں کہ اگر انسان مصنوعی انداز سے ایمبریو تیار کرنے پر مہارت رکھتا ہو تو کیا اسے کرنا چاہیے یا نہیں۔ یہ سوال ہم اپنے ناظرین پر بھی چھوڑتے ہیں کہ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے کہ کیا اس طرح پر پروجیکٹس کے ذریعے میڈیکل سائنسز خدائی کاموں میں مداخلت نہیں کر رہی، اور اس طرح کے تجربات کا بالآخر انجام کیا ہوگا۔ جہاں تک بات رہ گئی مردوں کو زندہ کرنے کی، تو آپ کو بتا دیں سائنسدان اب لاکھوں سال قبل فنا ہو جانے والے جانوروں کے DNA کو کھولنے اور انہیں دوبارہ زندگی دینے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ سن 2003 میں ایک خاص قسم کی مادہ ہرن کا کلون پیدا کرنے کے لیے ایک بکری کا رحم استعمال کیا گیا تھا۔ اگرچہ یہ نو مولود ہرن اپنی پیدائش کے کچھ ہی چند منٹوں بعد فوت ہو گیا تھا، تاہم محققین کا کہنا یہ ہے کہ سن 1936 میں آخری بار دیکھے گئے تسمانین ٹائیگر کے DNA کو کامیابی کے ساتھ ڈیکوڈ کر لیا گیا ہے، اور اب جین میں ایڈیٹنگ کر کے اس سے جینیاتی طور پر قربت رکھنے والے ٹائیگر کے ذریعے اسے دوبارہ زندگی دینے کی کوشش کی جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ اس وقت دی اسٹورز اینڈ ریوائرڈ نامی ایک تنظیم بھی قائم ہو چکی ہے۔ تو خواتین و حضرات، اگر ان تجربات کو نگاہ میں رکھا جائے تو اس بات میں کوئی شک نہیں رہتا کہ آنے والا دور نسل انسانی کے لیے نت نئے فتنے لے کر آنے والا ہے، اور ماہرین کے اس نظریے سے بھی اتفاق کرتے ہی بنتی ہے کہ ہم ابھی زمانہ آخر میں ہی سانس لے رہے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دجال کے فتنے کے بارے میں قول صادق پورا ہونے والا ہے۔ تو اگلے چند برسوں میں اگر سائنس یہ دعویٰ کر بیٹھتی ہے کہ وہ انسان کو دوبارہ تخلیق کر سکتی ہے، تو اس دعوے پر کم سے کم مومنین یا مسلمان کو ہرگز حیرت کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دعوے کے بارے میں ہمیں 1400 برس قبل ہی آگاہ فرما چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں فتنہ دجال سمیت ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے، ہمارے ایمان کو مضبوط رکھے۔
اگر دیکھنے والے تمام ناظرین کی بھی یہی دلی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ ہمیں پوری امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ کاوش اور یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرپشن کا بٹن دبا کر ہمیں سبسکرائب کر لیجئے، اور مزید معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ shanalitv.com پر وزٹ کیجئے۔ فی امان اللہ۔